मसीह खुदावंद में प्यारे भाइयों बहनों, रोज़ों के मौसम के दौरान हम आज 5वां अतवार मना रहे हैं। 5वें अतवार की लितुरिया में शामिल हैं। पिछले 3 अतवारों से हम तौबा का कलाम सुन रहे हैं कि खुदा का कलाम मुख्तलिफ तमसीलों के ज़रिए, अलामात के ज़रिए, निशानात के ज़रिए खुदा हमें तौबा के लिए माइल कर रहा है। खुदा का कलाम हमें तौबा की दावत दे रहा है। तकरीबन 2 अतवार पहले हमने जो तलावत सुनी थी, ख़ास तौर पे पाक अंजील की तलावत, ये बेफल और बांझ दरख्त की तमसील थी। अंजीर का दरख्त जो बेफल और बांझ दरख्त था, जिस पे कोई फल नहीं था, और उसका मालिक फैसला करता है कि हम क्यों ना इसे काट डालें, क्यों ये ज़मीन को घेरे हुए है। और उसका खादम उसकी मिन्नत करता है कि नहीं ए मालिक, इसे 1 साल और रहने दे, ताकि मैं इसके इर्द गिर्द खाला खोदूँ, ताकि इसमें खाद डालूँ और वक्त पर इसे पानी भी दूंगा ताकि ये फल लाए। और ये मोहलत इस बात की अलामत है कि मालिक जो है वो मोहलत देता है, वक्त देता है। ऐसे ही खुदा जो रहीम है वो भी हमें मौका देता है, मोहलत देता है, ताकि हम सारे दिल से, सच्चे दिल से तौबा करें और खुदा की तरफ वापस आए। पिछले इतवार की जो तलावत थी पाक अंजील की, उसमें हमने मुशर्रफ बेटे की तमसील सुनी थी कि छोटा बेटा जो अपना हिस्सा लेकर किसी और मुल्क को चला जाता है और उबाशी में सब कुछ उड़ाकर जब होश में आता है, और होश में उस वक्त आता है जब भूखा मरने लगता है, तब उसको अपने बाप का रहम और अपने बाप की फराख दिली याद आती है। तब वो पशेमान होता है, पछताता है कि मैं अपने बाप के पास वापस जाऊंगा और उसकी मिन्नत करूंगा कि बाप, मैंने आसमान की नज़र में और तेरी नज़र में गुनाह किया है और मैं अब इस लायक नहीं रहा कि फिर से तेरा बेटा कहलाऊं, बल्कि मुझे अपने नौकरों की मानिंद रख। यकीनन उसका पछतावा और वापस आने का इरादा इस बात की अक्कासी करता है कि बेटा अब जब अपनी हालत को देखता है कि मैं यहाँ भूखा मरता हूँ, जब वो अपनी हालत को देखता है कि कैसे वो सूरों के साथ रह रहा है, अपनी इस हालत पर उसे तरस आता है और वो पछताता है, पशेमान होता है और वापस आने का फैसला करता है। लिहाजा बेटे का वापस आना और बाप का रहम दिली के साथ, फराख दिली के साथ उसे कबूल करना रिश्तों की बहाली की खूबसूरत एक कहानी है कि कैसे बेटा पशेमान होकर गुनाह को तर्क करके वापस आता है और अपने बाप के साथ मेल करता है, यानी सुलह और सलामती का रिश्ता बहाल होता है। बाप और बेटे का जो रिश्ता है वो बहाल होता है। आज की पाक अंजील हमें जानिया औरत की तमसील बताती है कि फकी और फरीसी एक गुनाहगार औरत को जो गुनाह के वक्त पकड़ी जाती है, उसे संसार करने के लिए यीशु के पास लेकर आते हैं और खुदा यीशु मसीह सबसे ये सवाल करते हैं कि जिसने कभी गुनाह नहीं किया वो पहला पत्थर मारे। ये कहने के बाद खुदा यीशु मसीह लिखा है कि जमीन पर कुछ लिखने लगे। बाइबल मुकद्दस के जो माहिरीन हैं वो इस बात की तफसीर कुछ यूं बयान करते हैं कि सबसे पहली बात ये कि खुदा यीशु मसीह का ज़मीन पर उंगली से कुछ लिखना इस बात की इनकारी की दलील है कि खुदा यीशु मसीह इल्ज़ाम लगाने वालों में कोई दिलचस्पी नहीं लेता। जो इल्ज़ाम लगाने वाले हैं उस गुनाहगार औरत पर, खुदा यीशु मसीह इस अमल में उनके साथ हिस्सादार नहीं है, वो इस अमल में शरीक नहीं है। इसलिए खुदा यीशु मसीह इस अमल में शरीक होने से इनकारी है। पहली तफसीर ये है। दूसरी ये कि खुदा यीशु मसीह का ज़मीन पर अपनी उंगली से लिखना इस बात की भी अक्कासी करता है कि जो उस खातून को इल्ज़ाम लगाने वाले थे, खुदा यीशु मसीह उनके गुनाहों को अपनी उंगली से ज़मीन पर लिख रहे थे। तीसरी तफसीर जो है
وہ یہ بھی ہے کہ یہ عمل خدا کی انگلی کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ خروج اس کا 31واں باب 18ویں آیت میں لکھا ہے، اور جب خداوند کوہ سینا پر موسیٰ سے کلام کر کے فارغ ہوا تو اس کو شہادت کی لوحیں دی، پتھر کی وہ لوحیں جو خدا کی انگلی سے لکھی گئی تھی۔ چوتھی تفسیر جو ہے وہ یہ بھی ہے کہ خدا یسوع مسیح کا زمین پر انگلی سے کچھ لکھنا اس بات کا بھی ثبوت ہے کہ شاید خدا یسوع مسیح یہ لکھ رہے تھے کہ آدمی کہاں ہے، کیونکہ اس تمثیل میں، اس واقعہ میں یقیناً وہ خاتون تو موجود ہے لیکن مرد کہاں ہے، کیونکہ اس عورت اکیلی نے تو گناہ نہیں کیا، یقیناً مرد بھی اس کے ساتھ ضرور تھا، لیکن وہ مرد کہاں ہے؟ اس واقعہ میں یقیناً صرف عورت کو لا کر پیش کیا گیا ہے۔ اس واقعہ میں جو شریعت کے علمبردار ہیں وہ صرف عورت کو لے کر یسوع کے پاس آئے ہیں، مرد کو نہیں۔ اور خدا یسوع مسیح کا زمین پر کچھ لکھنا شاید اس بات کی طرف بھی اشارہ کرتا ہے کہ مرد کہاں ہے، تم صرف اس عورت ہی کو کیوں لے کر آئے ہو؟ پھر خدا یسوع مسیح ان کو دعوت دیتے ہیں کہ جس نے کبھی کوئی گناہ نہیں کیا وہ اس کو پہلا پتھر مارے۔ یقیناً اس پر لکھا ہے کہ سب وہ پتھر وہیں پر پھینک کر چلے گئے اور کسی نے جرأت نہ کی کہ اسے پتھر مارے۔ خدا یسوع مسیح اس عمل سے خدا کے رحم کو ظاہر کرتے ہیں۔ فقیہ و فریسی، شریعت کے علمبردار، وہ اس خاتون پر رحم نہیں کرنا چاہتے تھے بلکہ اسے پتھراؤ کر کے مار دینا چاہتے تھے، قتل کر دینا چاہتے تھے، لیکن خدا یسوع مسیح کو جو شرمندہ کرنے کے لیے آئے تھے وہ خود شرمندہ ہو کر چلے گئے، اپنے پتھر پھینک کر وہ اپنے گھروں کو لوٹ گئے، اور وہاں پر سوائے یسوع کے اور اس خاتون کے اور کوئی نہ رہا۔ پھر خدا یسوع مسیح اس عورت سے مخاطب ہوتے ہیں کہ بیٹی جا چلی جا، پھر گناہ نہ کرنا۔ خدا یسوع مسیح گناہ کی بھی مذمت کرتے ہیں لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس پر فتویٰ بھی نہیں دیتے، اسے سنسار بھی نہیں کرتے، کیونکہ خدا یسوع مسیح کا مشن گناہ گاروں کو بلانا اور بچانا تھا، اور اس مشن کو خدا یسوع مسیح پورا کرتے ہیں۔ اس واقعہ میں بھی خدا یسوع مسیح خدا کے الہی رحم کو ظاہر کرتے ہیں، خدا کی شفقت کو ظاہر کرتے ہیں، کیونکہ فتویٰ دینا بہت آسان ہے لیکن رحم دکھانا، رحم کرنا، رحیم بننا اور دوسروں کو بچانا مشکل کام ہے۔ آئیے ہم فتویٰ لگانے والے نہ بنیں بلکہ رحم کرنے والے اور بچانے والے بنیں۔ مسیح خداوند میں پیارے بھائیو بہنوں، روزوں کا یہ پاک موسم ہمیں دعوت دیتا ہے کہ ہم گناہ کو ترک کریں، بدی کو ترک کریں، اس کی مذمت کریں اور سچے دل کے ساتھ خدا کی طرف واپس لوٹیں۔ روزوں کا یہ موسم واپسی کا موسم ہے، روزوں کا یہ موسم خدا کے ساتھ میل ملاپ کرنے کا موسم ہے اور دوسروں کو معاف کرنے کا موسم بھی ہے، دوسروں کی معافی کو قبول کرنے کا موسم بھی ہے کہ اگر کوئی خطا کرے تو ہم اس کو معاف کریں۔ مسیح خداوند میں پیارے بھائیو بہنوں، روزوں کا یہ پاک موسم ہم سب کو دعوت دیتا ہے کہ ہم اپنے بہن بھائیوں کی خطاؤں پر فتویٰ لگانے والے نہ بنیں بلکہ پردہ ڈالنے والے بھی بنے، معاف کرنے والے بھی بنے، اور جو خدا کا کام ہے وہ خدا پر چھوڑ دیں۔ خدا جو ہے وہ رحیم ہے، وہ رحم کرنا چاہتا ہے، وہ شفقت دکھانا چاہتا ہے ہمارے ذریعے، آپ کے ذریعے، ہم سب کے ذریعے۔ آئیے ہم یسوع مسیح کے نقش قدم پر چلتے ہوئے، اس کے سچے اور سچے اس دنیا میں گواہ ہوتے ہوئے، آئیے ہم اس کے رحم کو اپنائیں کہ جیسے وہ رحم کرتا ہے، معاف کرتا ہے، ویسے ہی ہم بھی رحیم بنے، فتویٰ لگانے والے نہیں بلکہ رہا کرنے والے اور بچانے والے بنے۔ خدا ہمیں ایسا کرنے کی توفیق دے، آمین۔
دوستی کا پیمبر ریڈیو ویریتاس ایشیا